बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने 23 मार्च को इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है। आज शेख रशीद साहब ने कहा कि 23 मार्च को परेड होती है। हुकूमत की जानिब से भी तनकीद की गई, कहा कि बल्कि शेख साहब ने कहा कि वो डेट चेंज करें, फिर रास्ते बंद होंगे तो कल शिकवा मत कीजिएगा किसी तरीके से। फवाद चौधरी साहब ने इसको बिल्कुल एक गैर संजीदा सा अमल लिया है। उन्होंने कहा जी ये मौसम के अंदर निकलते हैं फिर खत्म हो जाते हैं, कुछ नहीं है। और चूंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब का स्टेक नहीं है, लिहाजा मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो अपने साथ लोगों को मिला के करते हैं। ना पहले कामयाब हुए ना आइंदा कामयाब होंगे। लेकिन दूसरी जानिब अपोजिशन ने आज भी स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग की है। उस स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग के अंदर जो फैसले गुज़िश्ता रोज हुए हैं पीडीएम के इजलास के अंदर, उसके हवाले से उसका जो मुस्तकबिल का लाए अमल है, जो हिकमत अमली है, जिसके तहत चारों सूबों में कन्वेंशन मुनक्किद होने हैं और उसके जो इजलास हैं उनकी जो सरबराही है वो भी मरकजी क़यादत ने करनी है, उस हवाले से चीज़ों को हतमी शक्ल दी गई है। एक्सपेक्टेशन ये थी या मीडिया हाइप ज्यादा ये थी कि शायद जो है वो इस्तीफों के हवाले से और इस्लामाबाद में आके बैठने के हवाले से कुछ बातें होंगी। मौलाना साहब ने कहा कि आने का फैसला कर लिया है, जाने का फैसला वहां पहुंचकर ही करेंगे। इस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे। और फिर ये कि महंगाई मार्च, महंगाई के हवाले से जो हुकूमत की बातें हैं वो डिफरेंट हैं। शौकत तरीन साहब कहते हैं अगले 3 से 4 माह में महंगाई जो है वो कम हो जाएगी, मगर इस पूरी सूरत हाल में जो सियासी अदम इस्तेहकाम है उसके मईशत पर क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। खुद जो माशी सूरत हाल है वो हुकूमत के दावे अपनी जगह, लेकिन अवाम जो है उसकी जो सिचुएशन है या उसकी जो एक्सपेक्टेशन थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से गवर्नेंस के हवाले से, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीडीएम क्या किसी एक नुक्ते के ऊपर आगे जाकर मुत्तफिक हो सकते हैं, क्योंकि इस्तीफों के मामले के ऊपर अब पीडीएम के अंदर भी उतनी सख्ती नजर नहीं आ रही जितनी आज से पहले नजर आती थी। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के तर्जुमान जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा सेनेटर हाफिज हमदुल्ला साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सेनेटर नोमान वजीर खटक साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली कादिर मंदुखेल साहब। हाफिज हमदुल्ला साहब, ये 23 मार्च जो हुकूमत कहती है जी डेट आप चेंज कर लें, जी ये तो यौम पाकिस्तान है, रस्ते बंद होंगे, शेख रशीद साहब, तो इस हवाले से कोई कंसिडरेशन है, कोई डेट चेंज हो सकती है या नहीं, अब हतमी फैसला हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब। हाफिज साहब, बुनियादी तौर पर बात यह है कि कल सरबराही इजलास तकरीबन 4-5 घंटे का इजलास था। उसके नतीजे में फैसला यही हुआ कि मार्च के महीने में महंगाई मार्च होगा और इस्लामाबाद की तरफ रुख होगी और 23 मार्च को होगा। ये फैसला तय है। ठीक। और शेख रशीद के कहने पर पीडीएम नहीं चल रही। पीडीएम जो है वो 8 जमातों का इकट्ठ है, 8 जमातों का एक इत्तेहाद है, तहरीक है, जिसकी क़यादत मौलाना फजलुर रहमान साहब कर रहे हैं। ये कोई लाल हवेली नहीं है, न लाल हवेली की मकीन है कि उनके इशारों पे वो नाचती भी है और डुगडुगी भी बचाती है, न ये गेट नंबर 4 है। लिहाजा इसलिए ये पीडीएम की 8 जमातों का फैसला है। 23 मार्च को हम आएंगे। बेशक कौमी दिन है 23 मार्च को, जिसका हम एहतराम करते हैं, और जब कौमी दिन है तो ये कौमी दिन हम भी मनाते हैं, क्योंकि हम भी पाकिस्तानी कौम से ताल्लुक रखते हैं। ये जितनी भी 8 जमातें करोड़ों वोट ये ले चुकी हैं, ये 8 जमातें। अब सब एक बात और ये कि 23 को आएंगे, आपने कहा आएंगे, मगर जाने का फैसला फिर वहां आके ही करेंगे। लेकिन मौलाना साहब ने कल कहा कि जुम्मे की नमाज भी वहीं होगी, तो इसका मतलब है कि एटलीस्ट 3 दिन, ये 23 बुध है तो कम से कम 25 तारीख तक तो आप वहीं होंगे, यानी 3 दिन तो आपका धरना होगा। देखिए, जो फैसला हो चुका है उसमें सिर्फ और सिर्फ आने का फैसला हो चुका है कि 23 मार्च को हमने इस्लामाबाद पहुंचना है। ठीक। अब वापसी का फैसला कब होगा, कब हमने वापस होना है, ठीक, वो जब यहाँ पहुंच के फिर पीडीएम की जो क़यादत है सरबराही इजलास होगी, फिर वहाँ फैसला होगा कि हमारी वापसी कब होगी। लेकिन जुम्मे की नमाज वहाँ पढ़ेंगे हाफिज साहब, जुम्मे की नमाज वहाँ पढ़ेंगे तो इसका मतलब है 3 दिन तो होंगे ना। बल्कि जुम्मे की नमाज भी पढ़ेंगे, बाकी नमाजें भी पढ़ेंगे, हो सकता है किसी का सियासी जनाजा भी पढ़ सके। लेकिन इसका मतलब है कि एटलीस्ट 1 दिन में वापस आप नहीं जाएंगे, ये बात तो तय है। नहीं, मैं आपने क्या कहा, ये फैसला नहीं हुआ है कि हमने कितने दिन बैठना है। ठीक।
आने का फैसला हुआ है, वापसी का फैसला अभी तक नहीं हुआ है कि हमने कब वापस होना है। तो क्या उसी रोज भी वापस जा सकते हैं, जलसा करके खत्म करके? नहीं, वो तो सवाल ही पैदा नहीं होता है कि उसी रोज हम जाके, ये फैसला जब आके फिर फैसला करेंगे कि कितने दिन यहाँ ठहरना है। ठीक। नोमान साहब, अब ये इस्लामाबाद में एक मरतबा फिर सियासी इज्तिमा अपोजिशन का, कहते हैं जी पहले मौलाना साहब अकेले आए थे, अब पीडीएम की 8 जमातें आ रही हैं इस्लामाबाद के अंदर। कितना सियासी अदम इस्तेहकाम नजर आ रहा है आपको इस सूरत हाल में? देखिए, सबसे पहले तो ये इनका एक आईनी हक है कि ये ऐसा एहतजाज करें, और अपोजिशन में होते हुए इन पर एक लाजिम भी है और ये एक इन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी पड़ती है कि ये जो हुकूमत में जो कमजोरियां आइडेंटिफाई करें और उसके मुताबिक एहतजाज करना चाहते हैं एहतजाज करें जिस तरह। लेकिन जो एक चीज मुझे पिछले जो नजर आती है सालों से जो नजर आ रहा है जब से पीडीएम बना है कि इनका कभी कोई एहतजाज या कोई उसमें कोई पॉजिटिव रिजल्ट कुछ भी नहीं अचीव किया इन्होंने ना वो एहतजाज सही एहतजाज हुआ, ना वो जलसा सही जलसा हुआ, ना उसको कुछ इन्होंने सही फॉलो करके अचीव किया। ये करती कोशिशें तो करते जा रहे हैं लेकिन कामयाब कभी भी नहीं हो। अभी भी मुझे बड़ा शक है। और एहतजाज करते हैं तो एहतजाज कर आप अपना बताएं कि महंगाई है, तो महंगाई इस वजह से हुई है वो भी आइडेंटिफाई करें ना कि उसको किस तरह ठीक करें। अगर आपका डॉलर का रेट 175, 75, 76 पर पहुंचा तो उसका क्या हल बताते हैं? ये कोई हल नहीं कि आप इसको वापस कर्व मार्केट के अंदर सेंट्रल बैंक पैसा या फाइनेंस मिनिस्ट्री पैसा डाल दें, कर्व को जो कहते हैं मार्केट में पैसा डॉलर्स डालकर इसको आर्टिफिशियली लोअर कर दें। ये कोई तरीका नहीं है। तो आप फिर हल बताएं ना, इस महंगाई को क्या करें? दुनिया भर में पेट्रोल की कीमतें महंगी हो रही है तो आप हल बताएंगे क्या करें? आप कहते हैं कि ये अभी जैसे पेट्रोल की कीमत है, पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत जो है आधी है इंडिया के मुकाबले में, और साथ ही साथ अहमदुल्ला साहब बड़े पढ़े लिखे आदमी है, मंदोखेर साहब भी समझते हैं इन चीजों पर। पेट्रोल की कीमत तो हमारी आधी इंडिया के मुकाबले है, लेकिन बिजली की कीमत पाकिस्तान में डबल है। तो ये क्या मसला? ये कभी सोचा अपोजिशन ने या लोगों ने, इवन गवर्नमेंट ने कभी ये सोचा कि ये क्यों इतना फर्क है? चीज इसको किस तरह ठीक किया जाए और इसमें क्या हमारे लिए सही रास्ता, मुल्क के मफाद के लिए, फ्यूचर के लिए, पाकिस्तान के लिए क्या रास्ता है? तो ये जब ऐसे जलसे वगैरह करते हैं, जलसा अपनी जगह, लेकिन कोई हल भी बताए ना कि इसका क्या हल है। वो हल कोई बताता नहीं है। ऐसी जलसे जुलूस करना और लोगों को तकलीफ में डालना और कोई पॉजिटिव चीज नहीं है। तो इस तरह तो कोई नंबर एक। नंबर दो, ये जो इनका ये यूनिटी जो है ये हर का अपना अपना मुफाद है। मौलाना साहब देख रहे हैं, लीड कर रहे हैं, बिल्कुल चलो ठीक है, लीड कर रहे हैं, सबने उनको इलेक्ट किया है, माना है, उनको अपना लीडर माना है। लेकिन जो बाकी पार्टीज है वो तो आदमी इनको छोड़ जाती है या वो पूरे इनको सपोर्ट नहीं करती। तो ये बड़ी हाफ हार्टेड टाइप होता है। ये इनका अब जो इनका आपस में बैठ का फैसला हुआ है, मैं कहना शुरू, मेरे ख्याल में ये नहीं चलेगा आगे। इस तरह चलती नहीं है ना। इनकी 23 मार्च को पहले तो होना नहीं है। अगर हो जाए तो इनकी पूरी बाकी पॉलिटिकल पार्टीज का वो साथ, वो सपोर्ट नहीं है। ये जेन्युइनली अपोजिशन, ये एक जेन्युइन ग्रुप ही नहीं है। ये पीडीएम एक जेन्युइन अपोजिशन ही नहीं है। ये कभी भी रिजल्ट अचीव नहीं कर सकती। ये मौलाना साहब ट्राई कर रहे हैं, अपनी तरफ से कर रहे हैं, उनको और रास्ता नजर ही नहीं आता। उन्हें सियासत में चलना है तो उनको ये रास्ता नजर आता है, बाकियों के अपने साथ खींच रहे हैं। वो चल नहीं रहे, वो खींच रहे हैं, उनको साथ साथ चल रहे हैं। तो मैं तो आई डोंट फियर एट ऑल कि ये जी कुछ इस तरह कुछ हो जाए, कुछ नहीं होगा। इनका जलसा जुलूस एहतजाज रहे, जब तक भी करना चाहते करेंगे। कोई खास अचीव कुछ भी नहीं कर रहे। इनको दे शुड कम अप विद स्ट्रेटेजी जो पाकिस्तान के मफाद में। जी मंदोखेल साहब, ये हाफिज अब्दुल्ला साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, उन्होंने कहा जी कि हम आ रहे हैं और इस हुकूमत से निजात। नुमान वजीर साहब कहते हैं कि जी सॉल्यूशन होना चाहिए कि अगर ये महंगाई है, कोई चीज है, तो उसका जब तक हल नहीं होगा तो ऐसे एजिटेशन का कोई रिजल्ट निकलना नहीं है। पहले तो ये बात मान ले कि उनकी स्ट्रेटेजी, उनकी जो ये बताते थे कि 3 महीने के अंदर हमारे पास 200 माशी टीम है, वो तो नाकाम हो गई ना। तो ये मान लीजिए बात। दूसरी बात ये कि ये अब स्टेप डाउन कर ले तो हमारे पास स्ट्रेटेजी है, पहले भी हमने हुकूमतें चलाई है और इससे बेहतर चलाई है, 100 गुना ज्यादा बेहतर चलाई है। तो ये छोड़ तो ले, जहाँ तो छोड़ पाकिस्तानी आवाम से, उसके बाद फिर आप कहते हैं कि ये चले जाए उसके बाद स्ट्रेटेजी देंगे दिखा के। और आज भी अगर इनको थोड़ा बहुत सहारा मिला है तो ये हमारी वजीर चला रहे हैं। इनके पास क्या था? इनके पास तो वो एक अरस्तू तो चाइना का, वो तो 6 महीने पहले फेल हो गया। सवाल ये है
जिनके पास थी कौन से थी, जिसका मतलब झूठ बोला था उन्होंने 126 दिन की वो धरना पार्टी में, जहां उन्होंने ये कहा कि हमारे पास 200 माशी टीम है जिसका सरगना अरस्तु, चाइना का अरस्तु वो असद उमर होगा, वो तो पहले ही फेल हो गया। तो इसका मतलब ये नाकामी तो कबूल कर ले, हम ताउन के लिए तैयार है, जो चाहे तैयार। ठीक, हाफिज साहब, अब जो पीडीएम के बारे में नुमान साहब ने कहा कि मौलाना साहब खींच रहे हैं, घसीट रहे हैं, बाकी चूंकि इंटरेस्ट दूसरे इस वजह से ये चलेगा नहीं और रिजल्ट निकलेगा नहीं, ना पहले निकला है ना अब निकलेगा। देखिए हाफिज साहब, बात यह है, मैं तो इसी शक्ल में एक जवाब दूंगा, बाकी तफसील में जवाब दूंगा मौलाना के बारे में कि मौलाना खींच रहे हैं। मुझे ये बताइए कि मौजूदा जो पाकिस्तान तारीख इंसाफ की हुकूमत है और इनकी इत्तेहादी है, इनमें तो ये सलाहियत भी नहीं है कि आज़ाद अरकान असम्बली को, नोटेबल को और इत्तेहादियों को खींच सके। उनको खींचने के लिए भी केबल की जरूरत है। वो केबल या फोन कॉल है या डंडा है या एम्पायर की अंगुली है। लेकिन मौलाना में इतनी सलाहियत है कि 8 जमातों को वो खुद ही खींच रहा है। लेकिन न किसी केबल की जरूरत है, न एम्पायर की जरूरत है और न किसी फोन कॉल की जरूरत है। ये एक बिल पास करने के लिए भी फोन कॉल का इंतजार करते हैं कि खुदा के लिए मेरी बदनामी है, मेरी मजबूरी है, आपकी भी नाकामी है, मेरी भी नाकामी है। लिहाजा ये सिर्फ बातें हैं। उन्होंने बात की, मौलाना साहब 8 जमातों ने मर्जी से मौलाना साहब को पीडीएम का सदर बनाया है। किसी ने जबरदस्ती, न मौलाना साहब जबरदस्ती उन पर मुसल्लत है, न मौलाना साहब ने मिन्नत जारी करके, जैसे कि इनकी वजारत उज़्मा खैरात पर कड़ी है, जैसे कि मईशत बीक और खैरात पर कड़ी है। ये पूरी हुकूमत बीक और खैरात पर कड़ी है। और कहते हैं कि सोल्यूशन बताएं, महंगाई की सोल्यूशन क्या है। भाई इस मुल्क में आपने पेट्रोल की बात की, चले पेट्रोल उस तरफ रखे। चीनी में तो पाकिस्तान खुद कफील है, आटे में तो पाकिस्तान खुद कफील है। ये क्यों महंगी है? जब आटा और चीनी चोरों की फहरिस्त निकल आई, वो तो इमरान खान के दाएं बाएं बैठे थे। आपके जो डायरेक्टर, डीजी डायरेक्टर था, FIA का जो डायरेक्टर वाजिद जिया ने रिपोर्ट पेश की, वो किस किस के नाम उसमें शामिल थे? आपने उनको NRO नहीं दिया, वो केस कहाँ चली गई? तो इसलिए अगर महंगाई का एक बहरान है, आसमान को छू रही है महंगाई, वो हल चाहते हैं। और इसी तरह ये रुपये की कदर कम हुई, डॉलर की कीमत बढ़ गई, हल चाहते हैं ये इन तमाम बहरानों का। उसका वाहिद हल ये है कि इमरान खान की हुकूमत का खात्मा हो, क्योंकि ये तमाम मुसीबतें, ये आजाब, ये कौम जो चीख रही है, रुल रही है, कौम जोली उठा के बददुआएं दे रही है कि खुदा के लिए बस हमें छोड़िए, तुमने न नया पाकिस्तान दिया, वो पुराना पाकिस्तान कहाँ है? आप कहते हैं कि ये सोल्यूशन क्या है? 3.5 साल पहले इधर किसकी हुकूमत थी? उस वक्त तो मईशत 5.8 था, आप मनफी पे चले गए। उस वक्त चीनी की कीमत 55 रुपए थी फी किलो, आज कितने पे? उस वक्त पेट्रोल 100 रुपए या 87 या 97 रुपए, आज 150 रुपए पे चले गए। उस वक्त रुपए की कीमत क्या थी, डॉलर की कीमत क्या? ये है हुकूमत। आपको हम क्या तजुर्बा दिखाए? आप रास्ते से निकले, आप एक मोहलिक बीमारी बन चुकी है कौम के लिए। इस बीमारी से कौम की जान छुड़ानी है, इनको निजात दिलाना है कौम को इस बीमारी से। नोमान साहब, ये दोनों कंसेंसस है, मंदुखेल साहब का भी है और हमदुल्ला साहब का भी। कहते हैं जी आपकी हुकूमत जाएगी तो मामला ठीक होंगे, एक बात। दूसरी बात यह है कि वो कहते हैं जी आपने ख्वाब इतने बड़े दिखाए थे, टीम आपके पास नहीं थी, जो मंदुखेल साहब का पॉइंट था, जिसकी वजह से अब ये सारी चीजें, तो फेलियर का एतराफ करें कि आप फेल हो गए। देखिए, मैं पहले तो ये बात है कि ये आप सही कह रहे हैं कि हमने 3 महीनों में कहा था कि चीजें बेहतर हो जाएगी और वो नहीं हुई। दिस इज इतनी बेहतर जो हमने ख्वाब, आप सही कहते हैं, ख्वाब जो बोला था वो वैसे नहीं हुआ। लेकिन जब आप एक्चुअल हुकूमत में आए और आपने देखा कि इनने फिगर फजिंग जो कहते हैं, या जो डॉक्टर जो अदाद शुमार है जो हमारे मईशत का, वही एक गलत फिगर सामने आ रहा था। जब आपने अगर जैसे कहा, मुद्रा साहब ने कहा 5.2% ग्रोथ थी, वो कुछ और थी। वो भी IMF ने और वर्ल्ड बैंक ने उस पर भी ऑब्जेक्ट किया। स्टेटिस्टिकली भी पता है कि ये, बल्कि सालदार को तो जुर्माना, उसके जमाने में जुर्माना भी किया गया कि आप गलत फिगर देते हैं। लेकिन ये सारा कुछ अपनी जगह। लेकिन आई एग्री विद दिस कि हमने वो वैसे नहीं हुआ, जो एक ख्याल था वैसी चीजें नहीं हुई। लेकिन जब आपने बेहतर करना शुरू करना चाहते हैं, देखिए आपको मैं सिंपल बात बोलता हूँ। अभी आपने बात की कि क्या अब आपको पता है कि पेट्रोल की, मैं दोनों अपने जो साथी कॉलीग से बैठे,
لاسٹ 5 مہینوں میں $4 بلین کی امپورٹ ہوتی تھی پر منتھ پچھلے سال. اس سال $9 بلین، یعنی 4 بلین سے $9 بلین ہوا زیادہ ہے. جب آپ کی اتنی زیادہ پیٹرول کی امپورٹ ہونی چاہیے، کروڈ آئل جس کو کہتے ہیں، وہ امپورٹ ہونا شروع ہو گیا. اور پی ڈی ایل جو پیٹرولیم لیوی لگاتے ہیں، جو پی ایم ایل این کے زمانے میں 30 روپے تک تھی، وہ آپ نے گرا کر 4 روپے کر دی کہ یہ عوام پر پریشر نہ ہے. اور پیٹرول کی قیمت آپ نے کم رکھی. سارے ریجن میں، انڈیا سارک ریجن میں دنیا میں سب سے سستا، ایکسپٹ جہاں آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں ادھر اس سے بھی سستا ہوگا، لیکن جو نان آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں ادھر پاکستان کی پیٹرول کی قیمت سب سے کم. اور یہ غلط ہے، یہ غلط ہے میرے حساب سے بالکل غلط ہے. میرے حساب سے میرے دونوں ساتھی بیٹھے، طارق محمد صاحب آپ کو ہی میں کہتا ہوں، یہ جو آج 142 روپے کا جو پیٹرول لیٹر دیا جا رہا ہے نا، پیٹرول کو ہونا چاہیے 250 روپے لیٹر، ڈیزل کو کم رہنا چاہیے جو عام عوام یوز کرتی ہے. پیٹرول سیٹ لوگ یوز کرتے ہیں، گاڑیوں میں یوز کرتے ہیں، گاڑیاں بے شمار پاکستان میں، لگژری کارز، ایس یو ویز، 4 ویل ڈرائیوز آنی بے تیاش آئی پاکستان کے اندر پچھلے 1 سال کے اندر. کس کو روکنا ہے؟ اپوزیشن کو یہ چیز اٹھانی چاہیے. 250 روپے لیٹر تو ادھر تو نعمان صاحب 145 لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں. اگر 250 روپے لیٹر ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، میں تو آپ کو اپنا ریویو دے رہا ہوں. جیسے انڈیا میں جو ریٹ ہے، انڈیا سے اس سے بھی زیادہ ریٹ ہے. میں نے تو کہا اس سے آپ کچھ کم رکھ لیں، لیکن بجلی جہاں تک کی قیمت ہے جو عام پبلک، جو چھوٹا آدمی بھی استعمال کرتا ہے، غریب آدمی بھی استعمال کرتا ہے، بجلی کی قیمت کم ہونی چاہیے. جو 20 روپے جو ہمارا جو ہے تقریباً ہمارا کوئی 12 سینٹ ریٹ ہے، سینٹ میں بات کرتا ہوں پاکستان کا. انڈیا میں 6 سینٹ ہے، آدھا ریٹ ہے. میرے نظریے میں آپ نے اپنا جو مہنگائی ہے یہ آگے آنی ہے. ابھی جو ہے نا مہنگائی کم ہے. اگر پیٹرول کی قیمت اس طرح کرنی چاہیے جو سیٹوں پر مالدار لوگوں پر، پارلیمنٹیرینز پر جو مالدار لوگ ہیں ان پر آپ ان سے پیسہ، ان کی زندگی مہنگائی ان کی طرف آنی چاہیے، غریبوں کی طرف نہیں آنی چاہیے. اس کو اس طرح تو یہ بھی اسٹریٹجی نعمان صاحب آپ ہی نے بنانی ہے نا، حکومت میں تو آپ ہیں، یہ اسٹریٹجی تو آپ نے بنانی ہے. دیکھیں جی ٹھیک ہے، جیسے آپ اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کی بات کرتا جی، وہ تو اب losses ہے. پاکستان اسٹیل ریلوے ہو گیا، یہ 1300 بلین، فوج کو آپ دیتے ہیں 1100 بلین، یہ 1300 بلین نقصان کرتے ہیں. آج جو پرائیویٹائز کرنے کی بات کرتے ہیں تو اپوزیشن شور کرتی ہے کہ نہ کریں، بے روزگاری کر رہے ہیں. میں ان لوگوں پر کیا کروں جو 1300 ارب روپے میرا نقصان ہو رہا ہے ہر سال. ان کو میں نے پالا ہوا ہے، اسٹیل مل والوں کو، ریلوے والوں کو. 60,000 ریلوے کا جو ہے نا ورک امپلائی ہے. آپ کو پتہ ہے پینشن کتنا ہے؟ پینشنر 1,40,000 پینشنر ہے. یہ پینشن فنڈ کدھر سے آئے گا؟ پیسے باقی جو ہمارے ہم نے لیے ورلڈ بینک آئی ایم سے لیے کدھر سے واپس کریں گے؟ یہ آپ کو بات کرنی چاہیے، سوچنا چاہیے. شارٹ ٹرم طریقے نہیں ہے کہ پیسہ لیا جائے، قرض واپس کرنے کی پیسے لے، یہ کوئی حل نہیں ہے. اپوزیشن کو چاہیے بیٹھ کے حکومت کے ساتھ یہ ڈیبیٹ کریں، اس چیز کو ایجیٹیٹ کریں، یہ چیزیں بات کریں اور حل بھی بتائیں اس کا. مندوخیل صاحب، آپ چونکہ ریلوے کا ذکر نعمان صاحب نے کیا، آپ وہ ریلوے یونین کے حوالے سے بھی آپ کا کام بھی بہت ہے، اس کے آپ لیڈ بھی کرتے رہے. اب یہ نعمان صاحب کا پوائنٹ ہے کہ چیزیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے، چیزیں تو ٹھیک کرنی ہے، ٹیکسیشن ہونی چاہیے، عمرہ کے اوپر ہو، غریبوں کو اس سے جو ہے نا وہ مستثنا ہو، ان پہ برڈن نہ آئے. بعض جو ایسے ادارے ہیں جہاں پہ پولیٹیکل فیصلوں کی وجہ سے ہم وہاں صحیح فیصلے نہیں کر پاتے، وہاں فیصلے کرنے پڑیں گے، ورنہ یہ بلیڈ کرتے رہیں گے ادارے. دیکھیں، پہلی بات جو ہے ریلوے کی بات کی تھی، ریلوے کے 1,05,000 ملازمین سے ابھی یہ 55-60 ہزار رہ گئے. اور انگریز کے وقت میں جو کوارٹر بنے وہی کوارٹر ہے، حرام ہے جو ایک اینٹ کسی اور نے لگایا. اور پھر ابھی پچھلے دنوں میں ہماری لا اینڈ جسٹس کمیٹی میں وہ جو سابق وزیر، وہ گورنر وہ اسٹیٹ بینک کا عشرت حسین صاحب، اس نے بریفنگ دی ہے. تو بریفنگ کے دوران نے بولا کہ ہم 1.5 لاکھ نئے لوگ اپوائنٹ کریں گے ریلوے میں، جو یہ وہ بنے گا نئے جو ریلوے لائن ML1 کا منصوبہ. تو میں نے سوال ML1 بنائیں گے. تو میں نے سوال کیا کہ آلریڈی آپ نے 1,05,000 سے 55-60 ہزار تک لیا ہے، مزید آپ پرائیویٹائز کر رہے ہو، تو آپ انہی لوگوں کو ٹرین کر کے آپ کو ضرورت تو پڑے گی. کہہ رہے نہیں وہ ہم ٹیکنیکل لوگ لیں گے، ان میں سے کوئی نہیں چاہیے. اور آخری دن اس نے بریفنگ کیا دینی تھی، تباہی جیسا وہ عمران نیازی صاحب نے تقریر کی ہے قوم کے سامنے، 120 ارب روپے دیں گے، وہ آج تک تو نظر نہیں آیا، وہ 30%. اور یہ محترم جو مشورے دے رہے، یہ تو ایسے مشورے دے رہے جیسے کوئی تجزیہ نگار ہو. میرے بھائی، آپ حکمران پارٹی سے تعلق ہے، آپ
جو پیٹرول کی آپ بات کریں 250 روپے ہو، تو آپ کو پتہ ہے یہ صرف پیٹرول سے لگژری گاڑیاں نہیں چلتی. یہ عام جو غریب لوگ ہیں جو موٹر سائیکل پہ جاتے ہیں، میڈل کلاس کے لوگ ہیں، نوکری پیشہ لوگ ہیں، وہ موٹر سائیکل استعمال کرتے ہیں. وہ 150 روپے لیٹر تو آپ نے ابھی کر دیا. اس کا مطلب یہ کہ وہ دن میں نوکری کے اپنے جاب کے لیے جائے تو وہ 150 روپے، تو اگر 1 لیٹر بھی خرچ ہو تو کتنا ہو گیا مہینے کا. سوال یہ ہے آپ یہ چیز کر دیں کہ جو یہ 15 20 کروڑ کی گاڑیاں ہیں، جب ہمارے پڑوس ہندوستان میں وہ پرانی ان کی بنائی ہوئی گاڑی ہے چھوٹی، آپ ان کے اوپر 1000% ڈیوٹی لگا لے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے، ان کے حافظ طارق صاحب، ان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ملکہ برطانیہ سے اس کے پوتے نے پوچھا کہ یہ لوگ کیوں ہڑتال کر رہے ہیں، کہہ رہے روٹی مانگ رہے، تو بولے روٹی نہیں تو کیا کھا لے. یہ وہ لوگ ہیں. بھائی آپ ڈیزل مہنگا کرے، آپ کا تو آدھا پاکستان زیادہ سارا ٹرانسپورٹ آپ کو پیٹرول پہ چل رہا ہے. یہ سوزوکیاں جو لوڈنگ والے تو پیٹرول پہ چلتی ہے. لیکن منظور خیل صاحب، جو ادارے بلیڈ کر رہے ہیں، جہاں لاسز ہو رہے ہیں، ان کے حوالے سے تو کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا نا. مطلب جب نہ آپ ان کو ٹھیک کر پا رہے ہیں، اب پیسے ڈالے جا رہے ہیں ایک اندھے کنویں کے اندر، اور وہ ادارے بھی ٹھیک نہیں ہو رہے. لیکن اس ادارے کے سامنے جو یہ چائنا کے ارسطو نے خطاب کیا اسٹیل مل کے ملازمین سے کہ میں پی ٹی آئی چھوڑنے کو تیار ہوں، کراچی میں وہ ویڈیو موجود ہے سوشل میڈیا پہ. حافظ طارق صاحب آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا. تو دعوے تو جھوٹے انہوں نے کیے. آپ نے کیوں عوام کو اتنی جھوٹے اثرے دیے؟ آپ نے کیوں عوام کو 1 کروڑ نوکری کی بات کی؟ آپ نے کیوں 50 لاکھ گھروں کی بات کی؟ ابھی آپ گھر پہ مسمار کرا رہے ہیں، آپ نوکری بھی نہیں دے رہے ہیں لوگوں کو. بات یہ ہے کہ آپ جھوٹ پہ جھوٹ بولتے رہے، آپ جھوٹے باتیں کرتے رہے، آپ عوام کو 3.5 سال گمراہ کرتے رہے. آپ کی سال سیاست جھوٹ پہ گزری تھی. اب آپ سنبھالو، اب سنبھالو. آپ بڑے بڑکے مارے تھے، آپ کنٹینر پہ چڑھ کے ہوئے زرداری، ہوئے نواز شریف. اب چور چکے سارے آپ کے دائیں بائیں نکل رہے، آپ کے سارے بغل میں سے نکل رہے. ذرا علیم خان ذرا اس کو دیکھ لیں، بنی گالا کو دیکھ لیں. 12 لاکھ روپے انہوں نے جرمانہ لگا کے بنی گالا کو ریگولر اور غریبوں کے مسمار کر دیے سارے. ٹھیک ہے، میں یہاں ایک وقفہ لے لیتا ہوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو اپنی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سینیٹر نعمان وزیر صاحب، سینیٹر حافظ حمداللہ صاحب، قادر مندوخیل صاحب میرے مہمان ہیں. حافظ صاحب، اب جو بات ٹیکسیشن کی ہو رہی ہے کہ جی وہ امیروں کے اوپر ہونا چاہیے، بعض ایسے ہوتے ہیں جو کہ سیاسی اسٹیٹمنٹ ہوتے ہیں، آپ کو بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ چیز ایسی ہے، شاید پریکٹیکل ممکن نہیں ہے، لیکن جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو اس طرح کی باتیں کرنی پڑتی ہیں. حکومت میں جاتے ہیں تو حقائق مختلف ہو جاتے ہیں. کیا یہ درست نہیں ہے بات؟ اس کا مطلب یہ، آپ کے سوال کا مطلب یہ ہے کہ آپ جواز دے رہے ہیں موجودہ حکومت کو کہ ان کی کارکردگی اس مجبوری کی بنیاد پر ٹھیک ہے. میرے خیال میں یہ دلیل صحیح نہیں ہے. حافظ صاحب جتنا بھی کوشش کی جائے، میرے بھائی نعمان وزیر کوشش کرے، وہ تو کریں گے کیونکہ وہ تو پی ٹی آئی کا ہے. آپ کو پتہ ہے مہنگائی کی شرح سرکار کے اعداد و شمار کے مطابق آج 18% تک پہنچ چکی ہے مہنگائی کی شرح. اور یہ کرپشن خاتمے کی بات کرتے تھے. آپ نے خود ایڈیٹر جنرل کا جو ڈائریکٹر جنرل ہے، انہوں نے رپورٹ دی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں کہ صرف کرونا وائرس کی فنڈ میں 40 ارب روپے گبلا ہوا ہے. 40 ارب روپے گبلا ہوا ہے. اور یہ رپورٹ یہ بھی اشکار نہیں کرتے تھے، ظاہر نہیں کرتے تھے IMF کی دباؤ میں. اچھا، آپ نے ان کی بات سنی کہ شاید میرے ذہن میں 150 روپے کا وہ آیا، میرا خیال 250 روپے کی انہوں نے بات کی کہ شاید پیٹرول 250 روپے تک چلی جائے فی لیٹر. یہ فیصلہ کر چکے ہیں. IMF کے شرائط پر انہوں نے اسٹیٹ بینک بھی IMF کے حوالے کیا. اب آپ بتائیے کہ جب آپ اسٹیٹ بینک جو ریاست کا بینک ہے، اس میں پیسہ بھی پاکستان کا ہے، آپ IMF کے حوالے کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کی معیشت IMF کی جولی میں ڈال دی. کشمیر تو آپ پہلے نریندر مودی کی جولی میں آپ ڈال چکے ہیں، اب آپ معیشت کو بھی IMF کے جولی میں ڈال رہے ہیں. پھر آپ مجھے بتائیے کہ جب آپ کی اسٹریٹجی یہ ہوگی معیشت کی کہ IMF کے اشاروں پہ چلتے ہیں، پورے IMF کو ان کے حوالے کرتے ہیں، اور جو قانون سازی ہو رہی ہے اس میں یہ ہے کہ گورنر اسٹیٹ بینک نہ پارلیمنٹ کو جواب دہ ہوگا، نہ وزیر اعظم کو جواب دہ ہوگا، وہ ڈائریکٹ IMF کو جواب دہ ہوگا. تو یہ کون سی معاشی
حکمت عملی ہے جس سے آپ کی پاکستان کی معیشت مضبوط ہو جائے گی. ہم نے جو معاشی ماہرین سنی، ٹھیک ہے میں معاشی ماہر نہیں ہوں، لیکن اتنا تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ معاشی ماہرین جو کچھ کہتے ہیں وہ جو فگر بتا رہے ہیں، وہ جو صورتحال بتا رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ بینک کے بارے میں جو فیصلہ اس حکومت نے کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کو ڈبونا ہے. چلو کسی نے لوٹا، لیکن یہ لوٹنے کے ساتھ ساتھ ڈبو بھی رہے، یہ ڈوبنے کی طرف جا رہی ہے پاکستان کی کشتی. پی ڈی ایم تو کوشش یہ کر رہی ہے کہ پاکستان کو ڈوبنے سے بچائیے، پاکستان کو ڈوبنے سے بچائیے. دو آپشن ہے ہمارے لیے، یا تو پاکستان کو بچانا ہے یا عمران خان اور اس کی حکومت کو بچانا ہے. بھائی مجھے پاکستان عزیز ہے، مجھے اپنے وطن عزیز ہے، مجھے ریاست عزیز ہے. ہم فیصلہ کر چکے ہیں پی ڈی ایم کہ ہم نے پاکستان کو بچانا ہے، اور پاکستان کی بچانے کی واحد حل یہ ہے کہ عمران خان کو ہٹانا ہے. نعمان صاحب، اب یہ جو اسٹیٹ بینک کے حوالے سے کی جو میری اطلاع ہے اس میں خود جو ہمارے فائنانس منسٹر ہیں ان کی بھی بڑی شدید ریزرویشن تھی بعض چیزوں کے اوپر. پھر چودھری سرور صاحب نے کہا کہ $6 بلین کے عوض ہم نے سب کچھ لکھ کے دے دیا ہے آئی ایم ایف کو. تو کچھ ایسے فیصلے ہو رہے ہیں جو کہ جس سے جو پاکستان کے حوالے سے جس کے خطرناک اثرات مرتب ہوں گے، جیسے اسٹیٹ بینک کا گورنر کسی کو جواب دے نہیں ہے، پارلیمنٹ کو، کسی اور چیز کو. پہلے تو میں آپ کو یہ بات کلیئر کر دوں کہ یہ پاکستان نہیں، یہ بڑے اور کافی سارے ملکوں میں جو اسٹیٹ بینک ہوتا ہے یا جو بھی ان کا اسٹیٹ بینک ہوتا ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ مانیٹری پالیسی اسٹیٹ بینک سے کرتا ہے. اور اس کا سب سے زیادہ نقصان آئی ایم ایف نے کہا، جس نے کہا میرے خیال میں بالکل صحیح کہا، جس نے یہ صحیح ہے، اس سے سب سے زیادہ نقصان کسی اپوزیشن کو ہو رہا، سب سے زیادہ نقصان پی ٹی آئی کو، کیونکہ حکومت جو پہلے اسٹیٹ بینک سے پیسہ مانگتی تھی یہ مجھے اپنے باقی بینک سے، نیشنل بینک یا باقی بینک سے اتنا پیسہ دے دیں، اب وہ حکومت نہیں کر سکتی. اسٹیٹ بینک انڈیپینڈنٹ ہے، اسٹیٹ بینک مانیٹری پالیسی انڈیپینڈنٹلی فیصلہ کرے گا. جیسے انہوں نے ابھی 1.75% اپنا جو ڈسکاؤنٹ ریٹ اس کو اٹھا کر 8.25% پر لے ہے، وہ اس کے انڈیپینڈنٹ پالیسی اس نے خود فیصلہ کیا. اور یہ بھی حکومت بالکل ہی نہیں چاہتی تھی، لیکن انڈیپینڈنٹ فیصلہ تھا اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے. اور اب سب سے زیادہ پی ٹی آئی کا نقصان یہ ہوگا، اگر وہ پیسہ اسٹیٹ بینک سے مانگے وہ اسٹیٹ بینک نہیں دے گا اس کو پیسہ، اس کو انڈیپینڈنٹ کر دیا. اور یہ ہونا چاہیے ہر ملک میں جو کامیاب. لیکن نعمان صاحب یہ فائنانس منسٹر کہتے ہیں $167 168 پہ ہونا چاہیے، ڈالر بک رہا ہے 178 179 کے اوپر. ٹھیک ہے، دیکھیے جی، میرے مندوخیل صاحب بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، انہوں نے بڑا میری بات پر مزاج خنسان سے میرے پر، لیکن یہ بڑے سمجھدار آدمی ہیں، بڑی اچھی بات کرتے ہیں. یہ جو ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ. ریئل افیکٹ کتابوں میں بھی پڑھایا جاتا ہے، عبداللہ صاحب کتابوں میں پڑھا. ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ جو بنتا ہے وہ بنتا ہے کہ 171 بنتا ہے. آرٹیفیشلی گروتھ ہوگی مارکیٹ میں، لوگوں نے اس طرح کیا تو یہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا. یہ بنتا ہے کہ یہی 172 173 میں چلتا رہے گا آگے، اس طرح ہو جائے. لیکن جو آپ کی چیز جو میں آپ کو کہنا کیا چاہتا ہوں، 30-35 سال میں پہلی دفعہ یہ ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مل کر فیصلے کر رہی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں یہ غلط بات ہے تو آئی ایم سرپرائزڈ کہ آپ کہتے ہیں اسٹیبلشڈ ویدر آرمی ہوگی یا جو بھی آپ کہیں، سیدھی بات کریں نا جی، آرمی بھی ساتھ اور آپ ساتھ مل کر فیصلہ کرتے ہیں. ہونا اس طرح چاہیے. پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، پی ایم ایل این کی حکومت ہو، ہونا اس طرح چاہیے کہ آپ کو مل کر اداروں کو ملک کے مفاد میں فیصلے کرنے چاہیے. اور یہ پولیٹیشین جتنے اپوزیشن والے ہیں یہ بھی سوچ سمجھ کر ایک بات کریں کہ میں پھر وہ مندوخیل صاحب سے پوچھتا ہوں 1300 بلین نقصان کیا چلتے رہیں گے اس طرح؟ اچھا، میں مندوخیل صاحب کے پاس آپ کا سوال رکھتا ہوں، مگر مندوخیل صاحب نے پہلے ایک سوال رکھا تھا کہ یہ اسی اسٹیل مل کے سامنے اسد عمر صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر نہ چلا پائے تو میں پی ٹی آئی چھوڑ دوں گا. تو پھر وہ اس پہ معافی مانگے کہ ہم نے غلط بات کی تھی، جو جس طرح کے اسٹیٹمنٹ. جی، اسد عمر صاحب جو کہہ رہے تھے، میں اس وقت بھی اسد عمر صاحب کو کہہ رہا تھا کہ جی یہ چیزیں جو ہے نا، آپ کہتے ہیں چینج اینڈ مینجمنٹ، پاکستان میں وہ لوگ رہے ہی نہیں جو اتنے پیٹریوٹک تھے کہ چینج آف مینجمنٹ چاہتے. جب تک آپ کا اپنا پیسہ نہ لگاؤ، جب تک آپ کی نیند رات کی حرام نہ ہو، اس وقت آپ کا کاروبار چل نہیں سکتا. جب تک امپلائیز کا پیسہ لگا، میں تو کہتا ہوں یہ امپلائیز کو دے دیں، امپلائیز کا پروویڈنٹ فنڈ کو دے دیں، ریلوے امپلائیز کو ہینڈل کرے یا چینج آف مینجمنٹ کرے. نہیں چل سکتا، کوئی ادارہ نہیں چلتا اسٹیٹ انٹرپرائز جب تک آپ کی رات کی نیندیں خراب نہ ہو. یہ سرکاری افسر نہیں چلا سکتے جو صبح 8 9 بجے 10 بجے دفتر آتے ہیں، 1 بجے نماز کی چھٹی کرتے پھر غائب ہو جاتے ہیں، پھر سارے دن سوچتے ہی نہیں. یہ نہیں اس طرح چل سکتا. اس کو ہینڈ اوور کرنا ہے، پرائیویٹائز کرنا ہے
उनको दे दें, जैसे हबीब बैंक का मॉडल जो है, ठीक। हबीब बैंक का दिया, लोगों को दिया, ठीक हुआ, उन्हें चला आगे। आप वर्कर्स को दें, उनको दे दें, उनको क्या चलाएं। अगर वो नहीं ले सकते तो फिर आप इसको आउटसोर्स का प्राइवेटाइज करने के बारे में डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी कितनी आपकी सब नुकसान में चल रही है, और वहाँ अरबों रुपए नुकसान करती है। इसको ठीक करने की अपोजिशन किसको बताए, किस तरह ठीक करें। मंदोखेल साहब, नोमान साहब को रिस्पॉन्ड कीजिएगा। आप ये जो उनका जी ये जो इतना नुकसान हो रहा है, दे एम्प्लॉइज को दें, ये इदारे दें, वही चलाएं, ये हुकूमतें नहीं चला सकती जितनी ब्लीड कर रहे हैं वो। साहब ने बोला कि मैं 3 महीने में नया पाकिस्तान बना दूंगा, तो ये तो मान लेना नोमान साहब की वो झूठ था, तो मैं उनके साथ एग्री करूंगा कि हाँ यकीनन चलाना बड़ा मुश्किल है। सियासी डायलॉगबाजी अलग है, हुकूमत में बैठ के अलग बात है। तो ये तो सारी चीजें क्योंकि सामने आवाम को गुमराह करने के ये अपना जुर्म तो मान ले। दूसरी बात ये है कि इन्होंने IMF के साथ अभी हाफिज साहब ने जो बात की थी 40 अरब IMF का, ये इनका एडिटर जनरल का रिपोर्ट है, और 6 महीने तक इन्हें दबा के रखा। यानी अभी हुकूमत इनकी चल रही है, इनके करप्शन की दास्तानी चल रही है, अपोजिशन में जाएंगे तब क्या होगा। फिर दूसरी बात यह, कोई जरूरी नहीं है, आपने बिल्कुल सही कहा कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक पेज पे, वो पेज भी तो पाड़ दिया आप लोगों ने। यानी जिस आदमी की अपनी काबीना के वजीरों से आगे, फिर वो कहते हैं ISI चीफ हमारा लगा दो, ISI चीफ ये नहीं होना चाहिए। तो फिर नुमान साहब आपकी फिर ख्वाहिशात भी तो फिर थोड़ा लिमिटेड होना चाहिए ना। आपको नहीं पता ये मोहिद यूसुफ कौन है? ये तो अमेरिकन नेशनल है जिसको आपने कौमी सलामती हवाले की है। इसके अलावा जुल्फी बुखारी कौन था? बरतानिया का नेशनल था जिसने आपने ओवरसीज हवाले की है। उसके बाद आधे से ज्यादा काबिना तो आपकी पीपल्स पार्टी और काफ लीग और मुशर्रफ के दौर के है। आपकी अपनी जो 22 साल जद्दोजहद है, वहां से कौन से करीम निकाला है? वो ये मुराद सईद जो गाली गलोच करता है, यही आपने लिखा है, या वो अली गंडपुर जो शक्ल से शरीफ लगता है। तो बात ये है कि ये सारी चीजें आप ये मान लो कि आपने आवाम को गुमराह किए, और मैं आपको अल्फिया कहूंगा, आप 35 साल भी लेंगे, आप इस मुल्क को नहीं चला सकेंगे। इस वजह से कि जब आपको पता ही नहीं हो डॉलर का रेट कहाँ से हो, जब आपको पता ही नहीं हो, सुबह उठे आपको कोई और बताता है आप वज़ीर आज़म हो, तो बात ये होता है ना, इस तरह हुकूमतें नहीं चलती है। मंदोखेल साहब, मैंने एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद आते हैं तो फिर प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं अपनी डिबेट को। वेलकम बैक नाज़रीन। नोमान वजीर साहब, हाफिज अब्दुल्ला साहब, कादिर मंदोखेल साहब मेरे मेहमान हैं। लास्टली हाफिज अब्दुल्ला साहब, अब ये जो PDM का 23 मार्च के वो है, उसके लिए आप पीपल्स पार्टी, ANP और दीगर पॉलिटिकल पार्टी से भी राब्ता करेंगे, उन्हें इनवाइट करेंगे, चाहे उनके कारकुनों को या सिंबॉलिकली उनकी लीडरशिप को एंगेजमेंट करेंगे दीगर पार्टी से पार्लियामेंट के अंदर? तो नहीं, ये फिलहाल जो फैसला हुआ है ये PDM की 8 जमातों का फैसला है। ठीक। और ये जो लॉन्ग मार्च, महंगाई मार्च है 23 मार्च को, ये भी PDM की 8 जमातों के सवाबदीद पर हो। अगर फर्ज करें PDM से बाहर जमातें, वो ख्वाह पीपल्स पार्टी हो या ANP हो या दीगर पार्टियां हो, वो इस PDM का हिस्सा बनती है या इस महंगाई मार्च में शरीक होना चाहती है, PDM का कोई एतराज नहीं है। नहीं, वो एतराज नहीं, लेकिन आप खुद से राब्ते नहीं करेंगे? नहीं, फिलहाल ये फैसला नहीं हुआ है कि हमने राब्ते करने। क्या कल किसी स्टेज पे हाफिज साहब ये बात भी आई थी कि मौलाना साहब ने कहा मैं सदारत छोड़ने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि बास चैनल्स ये चलाते रहे कि मौलाना साहब नाराज हुए, उन्होंने कहा जी मैं सदारत छोड़ने के लिए तैयार हूँ? नहीं, असल में वो बास चैनल, मुझे पता नहीं है कौन से चैनल चला रहे थे, वो तो हमेशा से एक तरफ PDM को कहते हैं कि PDM की कोई हैसियत ही नहीं है, न उनकी कोई वजन है, ये सारे पता नहीं किस किस्म के लोग इकट्ठे हुए हैं। दूसरी तरफ वो इस इंतजार में कि PDM का बंटवारा कब हो जाएगा ताकि हुकूमत की जान छूट जाए। PDM बिल्कुल बरकरार है, मुस्तैद है। मौलाना साहब ने बिल्कुल बात नहीं की सदारत से इस्तीफा की, इस खबर में कोई हकीकत नहीं है। मंदोखेल साहब, लास्ट कमेंट सर, कोई ऐसा पॉइंट है आपको लगता है पीपल्स पार्टी PDM करीब आ सकती है? क्योंकि पॉइंट दोनों तो आप इसी गवर्नमेंट के खिलाफ है, पार्लियामेंट के अंदर तो आपका कंसेंसस है बहुत सारी चीजों पे। हमें नहीं इन्वाइट, तो हम कैसे उसके पीछे जा सकते? और PDM हुकूमत को तो नोमान साहब की पार्टी को तो शुक्रिया अदा करना चाहिए PDM को, क्योंकि PDM ने उसको 4 महीने की मोहलत दे दी है। हमारा तो 10 तारीख को भी एहतजाज है, हमारा तो 17 तारीख को भी एहतजाज है, हमारा तो 27 तारीख को भी, इस महीने में 3 इवेंट है हमारे। तो हम तो रोज की बुनियाद पे कर रहे हैं, अपनी बुनियाद पे कर रहे हैं। ये समझ के PDM से हमारा कोई ताल्लुक और अपना तो हाँ पता, जो असेंबली के फ्लोर पे अपोजिशन तमाम यूनाइट है और उस हवाले से बिल्कुल हम उनके साथ है। ठीक।
हाफिज साहब 3 महीने की मोहलत दे दी है मंदोखेल साहब, कहते हैं आपने तो उनको बड़ा फ्री टाइम दे दिया अगले 3 महीने का। नहीं, बात यह है कि पीडीएम ने तो बैठा ही नहीं है। पीडीएम तो हरकत में है, हमेशा तसल्सल के साथ जद्दोजहद में मसरूफ है, मैदान अमल में है वो, इस रेजिम के खिलाफ, मौजूदा नाकाम और मुसल्लत हुकूमत के खिलाफ। ठीक, नोमान साहब लास्ट कमेंट सर, मैं 2 चीजें पूछना चाहूंगा। एक ये, मंदोखेल साहब ने कहा कि 22 साल जद्दोजहद के जो लोग थे, क्या वो डिसअपॉइंट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की परफॉर्मेंस की वजह से और सही प्लेसमेंट ना होने की वजह से? और फिर जब आप एक बंदे को लाके अगर केपीके से सेनेटर बनाएंगे तो फिर केपीके के अंदर लोग ये नहीं कहते कि यार हमारे यहाँ क्या लोग नहीं थे, बल्कि आप यहाँ से किसी को विड्रॉ करें और फिर किसी को सेनेटर बनाएं, इसके ऊपर कोई रिजर्वेशंस हैं लोगों की? नहीं, देखिए ये कानून में जो लिखा है उसके मुताबिक अगर आप उसके मुताबिक आपने वहाँ का वोट अपना रजिस्टर किया, वहां से बने कि मिसेज जो है मतदान किए हैं, उस बेसिस पे उधर किया है, कानून के मुताबिक किया। अगर नहीं है तो इलेक्शन कमीशन में अप्लाई करें और आप अपना फैसला लें। लीगल राइट। डिसअपॉइंटमेंट ये है कि जैसे अभी मेरे साथियों ने बोला कि असद उमर ने ये कहा कि इस तरह 3 महीने में हम ठीक कर दिया, हमने भी कहा ये कहा, वो मेरे ख्याल में कभी हो ही नहीं सकता। आई एग्री कि वो चीज इतना जिन लोगों को, हालांकि वो असद उमर जहां तक आप बात करते हैं एंगरों में एक बहुत बड़े इदारे में काम करते थे, उनका बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है, लेकिन ये एसएमई जो होते हैं ना, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज, इनका गेम प्लान कुछ और ही होता है, इनको एक डिफरेंट तरीके से हैंडल करना पड़ता है। मंदोखेल साहब कहते हैं ना, गलत बयानी की गई लोगों के साथ, गलत बयानी की गई उनके साथ, उन्होंने नेक नीयती से अपने तजुर्बे के मुताबिक एक बात कही, मैं कर जो नहीं हुई। ठीक, विद इन पीटीआई के लोग जो ऐसे भी थे जो समझते थे ये नहीं हो सकती, लेकिन उनका ये ख्याल था इस तरह हम कर सकेंगे, जो नहीं हुआ। एंड एग्री के वो एक गलत बात थी जो नहीं हो सकी, लेकिन अब चलो आगे तो चलो ना, आगे आप बात करो ना। अब जैसे मैं मंदोखेल साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि मैं 74 से 77 तक कराची में रहा हूँ, वहाँ कराची में पढ़ा भी हुआ हूँ, एयरफोर्स में था वहाँ, और कराची जो था उस वक्त दुबई से बेहतर था। अब आप देखिए बेड़ा घर कराची को है, मैं पिछले हफ्ते गया था, फिर एक हफ्ता वहां रहा, और जो सिंध जो रूरल सिंध में जाकर देखे, पीपुल्स पार्टी ने भूल जाए मंदोखेल अपना बलूचिस्तान भूल जाएंगे, रूरल सिंध के वहाँ भूल जाएंगे आपका। अभी मंदोखेल साहब ने जो है ना फिर पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस सारी जो है ना वो गिरानी शुरू कर देनी है। नोमान वजीर साहब, कादिर मंदोखेल साहब, हाफिज अब्दुल्ला साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।